खुदावंद की सलामती आप पर हो। अजीज़ दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, मैं हुसैन अंद्रियास हूँ और खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में आप सब अजीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है। और मैं देख रहा हूँ कि अभी से व्हाट्सएप कॉल आने शुरू हुए, तो मेरी आपसे ख्वाहिश है कि बरनामे के इस प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में, यानी जो क्लिप मैं अर्ज़ मुक़द्दस में से रखूँगा, उसके बाद अगर आप फ़ोन करना शुरू करें, व्हाट्सएप कॉल करना शुरू करें, तो बहुत मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। तो मैं दुआ करता हूँ कि आज का ये प्रोग्राम जो शफा के बारे में है, डॉक्टरों के डॉक्टर खुदावंद यीशु मसीह के बारे में है, और उस जगह से, उस मुकाम से जहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने एक या दो या फिर दो अलग वाक़े हो सकते हैं, वहाँ पर अशखास से बदरूहों के लश्कर को निकाला और उस शख्स को शफा दी, इसके बारे में बात करेंगे। और इससे पहले कि मैं खुदावन का कलाम खोलूं, मैं दुआ करना चाहता हूं। इस वक्त बहुत से मसाइल हैं हमारी दुनिया में, बहुत से मुश्किलात हैं हमारी दुनिया में। इस वक्त पाकिस्तान में जो हालात हैं उनके लिए दुआ करते हैं, खुसूसन मसीहियों के लिए जिनके घर बर्बाद किए गए, कलीसियाओं को जला दिया गया और बदरोग झूठ से उन्होंने बहुत से इल्ज़ामात लगाए। तो हम दुआ करेंगे इस वक्त। खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए, हम मसीहियों के लिए, अपने पैरोकारों के लिए एक ऐसा दर्स हमारे लिए रखा हुआ है कि हम उसके मुताबिक जा सकें। ये बहुत हद तक दूसरे इंसानों के लिए, जिन्होंने अभी तक खुदावंद यीशु मसीह को जाना नहीं, पहचाना नहीं, पैरों नहीं हुए, उनके लिए बहुत मुश्किल है। बल्कि उनमें से बहुत से लोगों के लिए तो बेगैरती का मामला है कि अगर कोई आपको थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल दिखाना, या फिर अपने दुश्मनों के लिए दुआ करना, या फिर अपने सताने दुश्मनों से मोहब्बत रखना और अपने सताने वालों के लिए दुआए खैर करना, ये बहुत ही मुश्किल है। अगर आप मसीहियत को एक दीन की सूरत दें, मसीहियत एक दीन नहीं, खुदा का कोई दीन नहीं है, खुदा का कोई मजहब नहीं है। खुदा खुदा है, उसे मजहब और दीन की ज़रूरत ही नहीं है, सिरे से ज़रूरत ही नहीं है, सिरे से। जो लफ्ज़ पाइटी हम तर्जुमा करते हैं लातीन में, यूनानी से फिर अंग्रेज़ी में उसे लाते हैं, उसके मानी दीन नहीं है, बल्कि उसके मानी खुदावन की जानिब और रग़बत है। खुदावन की जानिब अपने दिलो जान से हमें पीछा करना या तालिब होना, उसका मुराद ये है, दीन नहीं, मजहब नहीं। वो इकबाल कहते हैं कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मैं इससे बिल्कुल मुत्तफिक नहीं। मजहब ही सिखाता है इंसानों को आपस में बैर रखना। कौन से मज़ाहिब आपने देखे हैं जिनकी चिपकलिशें, जिनकी जंगें, जिनकी नफरतें एक दूसरे से ना हो? और कौन सा वो दीन है जिसकी बहुत सी और शक़ें, दीन में बहुत से मज़ाहिब होते हैं, उनका आपस में चिपकलिशें ना हो? मैं इस्लाम की बात नहीं कर रहा, मैं हिंदुइज्म की बात नहीं कर रहा, उनमें तो बहुत ही ज़्यादा है। हत्ता कि मसीहियों में जो कि इकट्ठे होते हैं, एक दूसरे के लिए दुआ भी करते हैं, फिर भी उनमें इलाहियाती चिपकलिशें मौजूद रहती हैं जब वो मसीहियत को एक दीन की सूरत देते हैं और उसे फ़िरक़ों में या फिर मज़ाहिब में बांटते हैं। मगर एक बात जो मसीहियों में है, जो किसी और में नहीं, हम सब इकट्ठे होते हैं, सब एक थाली में से खा सकते हैं, सब एक दूसरे के लिए दुआ कर सकते हैं, जो किसी और दीन, धर्म या मजहब में नहीं है। तो अगर आप मसीहियत को दीन ही समझें तो इससे बढ़कर मुश्किल दीन कोई है ही नहीं। क्योंकि हमें सिखाया जाता है, किताब मुक़द्दस हमें ये तालीम देती है, जैसे कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मुझसे सीखो।
किसी दीन, धर्म, मजहब या किसी फलसफी से नहीं, मुझसे सीखो। ऐ मेहनत कशो, बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा, और उसके बाद मुझसे सीखो, मुझसे सीखो। तो मसीह से सीखना बहुत लाजमी है। अगर हम मसीह से सीखते हैं तो मसीह हमें यह दर्स देता है कि आपका घर जल गया, आपकी कलीसिया, वो जो तामीर है वो एक तामीर है ईंटों का। असल कलीसिया जो है वो है जो हकीकी तौर पर सताए जाते हैं, जिनकी मार पिटाई होती है, जिनको गाली गलोच देते हैं। असल कलीसिया वो है, असल कलीसिया वो है। तो खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि आप कलीसिया की सूरत में मेरे पैरोकारों उन लोगों के लिए दुआए खैर करो जो आपको सताते हैं। यह दर्स बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही कठिन है। मसीहियत से बढ़कर कठिन ईमान कोई है ही नहीं, क्योंकि दूसरे जो नजरे फिक्र है, दीन और मजहब है, उनमें सीखा जाता है कि ईंट से ईंट बजाओ, दांत के बदले दांत, आंख के बदले आंख। अगर कोई तुम्हारे मजहब या दीन के बारे में कोई भी बुरा भला कहे तो पूरे के पूरे उनके कौम को, उनके जो बस्ती है उनको, अगर एक ने भी कहा पागलपने से कुछ भी कहा तो पूरे बस्ती को जलाओ, उनके कलीसियाओं को उजाड़ दो वगैरह। यही होता है मजहब और दीन। जबकि हमें यह सिखाया जाता है कि हम उनके लिए दुआ करें जो हमें सताते हैं, उनको बख्श दें जो हमसे दुश्मनी करते हैं। हमारी दुश्मनी किसी से नहीं है। जब खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, तो इसका मुराद नहीं है कि हम उनसे दुश्मनी लेते हैं, बल्कि वो हमें दुश्मन मानते हैं, हमें काफिर मानते हैं, हमें मुर्तद मानते हैं, हमें वाजिबुल कत्ल मानते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि उनको बख्श दो। न सिर्फ बख्श दो बल्कि उनसे मोहब्बत रखो, न सिर्फ उनसे मोहब्बत रखो बल्कि उनके लिए दुआए खैर करो। सिर्फ इसी वसीले से तुम अपने खुदा बाप जो आसमान पर है उनके फर्जंद कहलाओगे। ये एक शर्त है मसीहियत में कि अगर हम अपने दुश्मनों को बख्श नहीं सकते, मुआफ नहीं कर सकते, उनके लिए दुआ नहीं कर सकते, दुआए खैर, बद्दुआ नहीं, दुआ नहीं कर सकते और उसे मोहब्बत नहीं रख सकते, तो हम दर हकीकत में शायद हकीकी मसीही नहीं है और मसीह की रूह हम में नहीं है, मसीह की बख्शिश हम में नहीं है। वो बख्शिश जो हम सलीब पर देखते हैं कि खुदावंद जलाल को उन्होंने, उनके बंदों ने, गुनहगारों ने, मैंने और अपने मसलूब किया, कील ठोंके, और उसने कहा ऐ बाप इनको बख्श दे क्योंकि वो नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं। ऐ बाप इनको बख्श दे। तो जैसा हमारा मालिक, जैसा हमारा रब, जैसा हमारा खुदावंद, जैसा हमारा मुंजी निजात दहिंदा, वैसे ही हम उनके पैरों होंगे। सिर्फ इसी वसीले से हम अपने बाप जो आसमान पर है उनके फर्जंद ठहरेंगे। यह बहुत ही लाजमी है कि इस बात पर हम सोचें। अब दुनिया में ये चीजें चलती रहेंगी, जैसे कि पौलुस रसूल कहते हैं कि ये तबीयत बकुल ये दर्द ज़ह से गुजर रही है। ये धरती जिसमें हम बैठे हैं, ये रब्अ मस्कून जिसमें हम हैं, ये एक दर्द ज़ह से गुजर रही है, क्योंकि हम इंसान गुनहगार हैं और तबीयत इसी वजह से लानत हुई है। और इस लानत से बचने के लिए सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह ही एक ही
راستہ ہے، جو وہ کہتا ہے راہ، سچائی اور زندگی میں ہوں، کوئی باپ کے پاس آ نہیں سکتا بغیر میرے وسیلے کے۔ اسی وجہ سے ہمیں دعا کرنی چاہیے، یہ جو مسلمان آپ کے گھر جلا رہے ہیں، آپ کی کلیسیا جلا رہے ہیں، تاکہ وہ بھی خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں، ان کی آنکھیں کھل جائیں تاکہ وہ بھی نجات پائیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں حسین، آپ نے میرا نام سنا، حسین، یہ مسلمانوں کا نام میرے ماں باپ کا دیا ہوا نام ہے، کیونکہ میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا۔ حوض علمی قم میں نے تعلیم پائی اور جامعۃ الازہر میں نے تعلیم پائی۔ میں حسین اندریاس صاحب سے کہتا ہوں کہ اگر خدا مجھے بچا سکتا ہے تو خدا کسی بھی کو بچا سکتا ہے۔ آپ نے میری تصویریں یوٹیوبز پر وغیرہ پرانے تصویریں دیکھے ہیں، میرے ٹینک کے ساتھ میں ایک مجاہد تھا، آپ یہ سب دیکھ سکتے ہیں۔ اگر خدا مجھے بچا سکتا ہے تو خدا ان مسلمانوں کو بھی بچا سکتا ہے، ان کے دلوں سے نفرت کو جڑ سے اکھاڑ پھینک سکتا ہے اور ان کے دلوں کو موم بنا سکتا ہے، وہ بھی ہمارے بھائی بہن بن سکتے ہیں جلال میں۔ اسی لیے ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ مسیح نے یہ نہیں کہا کہ اے خداوند ان لوگوں، اے باپ ان کو بخش دے جو میرے ساتھ ہیں، اچھے اچھے کام کر رہے ہیں، نہیں، اے باپ ان کو بخش دے جنہوں نے مجھے سولی پر چڑھایا ہے، ان کو بخش دے جنہوں نے میرے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا ہے، ان کو بخش دے جنہوں نے میرے منہ پر تھوکا، ان کو بخش دے اے باپ جنہوں نے مجھے کوڑے مارے، ان کو بخش دے اے باپ جنہوں نے چلا چلا کر کہا کہ اس کو مصلوب کر، اس کو مصلوب کر۔ تو یہ ہونی چاہیے ہماری ذہنیت، مسیحیوں کی ذہنیت ہمیں بخشنی چاہیے۔ ہاں، ہم درد و رنج سے گزریں گے، مشکلات سے گزریں گے۔ میری اتنی مار پٹائی ہوئی ہے کہ میں بھول گیا ہوں نمبر بھی، جب میں دلی میں تھا، اور یہاں پر بھی مجھ پر حملے ہوئے ہیں امریکہ میں۔ وہ دلی میں جتنی میری مار پٹائی، وہ تو میں بھول ہی گیا ہوں کہ کتنے ہسپتال میں رہا، بستری ہوا۔ میں نے سب کو بخش دیا ہے خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں۔ ان میں سے بہت سے لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول بھی کیا، بعد میں انہوں نے معافی بھی مانگی۔ کئی ویڈیوز ہیں جو میرے پشتو اور فارسی پروگرام میں جن لوگ آئے اور گواہی دیے کہ میں تم سے نفرت کرتا تھا، میں نے تو یہ ٹھان لیا تھا کہ آپ کا قتل کروں، مگر میں نے سن کر تیری گواہی سن کر، تیرے تعلیم کو سن کر میں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا۔ تو بخشش میں وہ طاقت ہے، بخشش میں وہ زور ہے، بخشش میں وہ قوت ہے جو کسی اور چیز میں نہیں ہے، کسی اور چیز میں نہیں ہے۔ اور اس وقت میں دعا کروں گا پاکستان کے لیے، مسیحیوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے۔ یہاں ہمارے فلوریڈا میں بھی یہاں پر بہت سے ایک طوفان خطرناک آیا ہوا ہے، ان کے لیے بھی دعا کریں گے۔ وہاں پر بہت سے پاکستانی اور ہندوستانی بھی رہتے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کریں گے۔ ہمارے کچھ بھائی ہیں مسیحی جن کو میں جانتا ہوں، وہ فلوریڈا میں رہتے ہیں، تو وہ اس خطرناک طوفان کی زد میں ہے، ان کے لیے بھی دعا کریں گے۔ اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں اس وقت اپنے بہن بھائیوں کے لیے جو مسیح میں میرے بہن بھائی ہیں پاکستان میں، جو مشکل حالات سے گزر رہے ہیں۔ خداوند تو ان کو قدرت بخش، قدرت تحمل بخش، فضل عطا فرما، ان کو بخشش کا قلب عطا فرما۔ خداوند میں ان مسلمانوں کے لیے دعا کرتا ہوں جنہوں نے مساجد سے آوازیں نکال کر چلے مسیحی بستی جلائیں، ان کے لیے دعا کرتا ہوں۔ اے خداوند تو ان کو بخش دے اور ان کو بچا، ان شیطانی روحوں سے بچا، لشکری شیطانی روحوں سے ان کو بچا۔ میں مسیحی بہن بھائیوں کے لیے دعا کرتا ہوں تو ان کو اے خداوند صبر عطا فرما تاکہ وہ تیرے حقیقی خادم ہوں۔ مملکت پاکستان کے لیے دعا کرتا ہوں خداوند کہ وہ حقیقت میں پاک ستھان بنے، مقدس ستھان بنے، حقیقت میں بنے۔ وہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے لہو کے وساطت سے ممکن ہے۔
खुदावंद तू ये बख्शिश उनको दे, खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में, आमीन, आमीन और आमीन। गदरियों या फिर गरासीनियों के जगह से, अब ये एक ही मुकाम है, मती की इंजील, लूका की इंजील, मरकज़ की इंजील में ये कहानी है। एक में हम देखते हैं कि दो ऐसे अशख़ास थे, बदरू हैं थे, जो खुदावंद यीशु मसीह के पास आए, उनको खुदावंद ने बख्शिश दिया। एक कहते हैं कि एक था, ये मुकाम एक ही है, जैसे कोई भारत कहे, हिंदुस्तान कहे, या फिर हिंद कहे, या फिर इंडिया कहे, वैसे ही गदरियाँ और गरासीन ये जो है एक ही मुकाम है। आज मैं आपको वो क्लिप दिखाना चाहता हूँ जहाँ आप देख रहे हैं मैं खड़ा हूँ, ये वही जगह है जहाँ पर खुदावंद ने उन अशख़ास से बदरू हैं निकाली, उनको आज़ाद किया। खुदावंद आपको भी आज़ाद कर सकता है अगर आप में बदरू हैं। उन सब में बदरू हैं जो मसीह के खिलाफ हैं। तो मैं दुआ करता हूँ, मैं दुआ में रहूँगा, और मसीही बहन भाइयों से मेरी ख्वाहिश है कि लोगों के लिए दुआ करें जब वो ये पैगाम सुनेंगे, ये क्लिप देखेंगे, ताकि उनके दिलों को खुदावंद छुए और वो मसीह के पास आए। तो आइए एक साथ इसे हम देखेंगे, एक साथ देखेंगे। हुसैन अंद्रियास हूँ। इसराइल में ये मुकाम गेरज़ीन के नाम से जाना जाता है, जैसे कि यहाँ के लोग इसे पुकारते हैं। दरियाए गलील मेरे बिल्कुल पीछे है, और जिस शहर में हम क़ियाम कर रहे हैं वो ताइबेरियस है, इस तरफ है, और गलील के उस पार आप कफ़ारनाहूम और इन शहरों को देख सकते हैं, जैसे कि बैत सैदा हुआ, कफ़ारनाहूम हुआ, कैरिन हतीन उस तरफ हुए, कैरिन हतीन, और इस तरफ जो है आपके ताइबेरियस शहर हुआ, और हम झील के इस पार हैं। और किताब मुक़द्दस में इस जगह के लिए एक पैगाम है, तारीख़ी पैगाम। खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर आए, खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर आए, और शायद उस तरफ से आए होंगे क्योंकि कश्ती में आए, ये तो बुलंदी है। मगर मैं आपके लिए ये पैगाम लाना चाहता हूँ मरकज़ की इंजील, उसके 5 बाब में से, जो वाक़या बिल्कुल यहीं पर हुआ, क्योंकि यहाँ पर खाई है, और जो चरवाहे थे वो अपने सूअरों को वग़ैरह यहाँ पर चराते थे इस इलाके में, और शायद वो यहूदी ना होंगे क्योंकि वो सूअरों को चराते थे, मगर कलाम मुक़द्दस में हम यूँ पढ़ते हैं। अब वो चाहे कौन होंगे। 5 बाब मरकज़ की इंजील। और वो झील के पार गरासीनियों के इलाके में पहुँचे। झील के पार यानी कि वो जहाँ तक मेरा ख्याल है वो कफ़ारनाहूम में होंगे, और अपने शागिर्दों के साथ एक कश्ती में, एक बोट में आए होंगे, या उस तरफ या इस तरफ। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है, और जब वह कश्ती से उतरा तो फिलफौर एक आदमी जिसमें नापाक रूह थी कब्रों से निकलकर उससे मिला। वो कब्रों में रहा करता था, और अब कोई उसे जंजीरों से भी न बांध सकता था। यानी बहुत ख़तरनाक आदमी, क्योंकि वो बार बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया था, लेकिन उसने जंजीरों को तोड़ा और बेड़ियों को टुकड़े टुकड़े किया था, और कोई उसे काबू में न ला सकता था। यानी उसकी हालत बहुत ख़राब थी। यहाँ पर हम पढ़ते हैं, और वो हमेशा रात दिन कब्रों और पहाड़ों में चिल्लाता अपने तेई पत्थरों से ज़ख्मी करता था। वो यीशु को देखकर दौड़ा और उसे सजदा किया, और बड़ी आवाज़ से चिल्ला कर कहा, ऐ यीशु खुदा ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम, मुझे तुझसे क्या काम।
तुझे खुदा की कसम देता हूँ मुझे अजाब में न डाल, क्योंकि उसने उससे कहा था कि ऐ नापाक रूह इस आदमी से निकल आ। फिर उसने उससे पूछा तेरा नाम क्या है? उसने उससे कहा मेरा नाम लश्कर है, क्योंकि हम बहुत हैं। फिर उसने उसकी बहुत मिन्नत की कि हमें इस इलाके से बाहर न भेज। और वहाँ पहाड़ पर सूअरों का एक बड़ा गोल चर रहा था। बस उन्होंने उसकी मिन्नत करके कहा कि हमको उन सूअरों में भेज दे ताकि हम उनमें दाखिल हों। बस उसने उनको इजाज़त दी और नापाक रूहें निकल कर सूअरों में दाखिल हो गईं। और वो गोल जो कोई 2000 का था घड़ाड़े पर से झपट कर झील में जा पड़ा और झील में डूब गया। ये खाई है, यहीं से डूब मरा। और उनके चराने वालों ने भागकर शहर और देहात में खबर पहुंचाई। बस लोग ये माजरा देखने को निकलकर यीशु के पास आए, और जिसमें बदरूहें यानी बदरूहों का लश्कर था उसको बैठे और कपड़े पहने और होश में देखकर डर गए। यानी वो बिना कपड़ों के थे, इतना खतरनाक आदमी, बदरूहों से भरा, बदरूहों के लश्कर से भरा। और देखने वालों ने उसका हाल जिसमें बदरूहें थीं और सूअरों का माजरा उनसे बयान किया, और उसकी मिन्नत करने लगे कि हमारी सरहद से चला जा। वो डर गए कि ये जो यीशु यहाँ पर आया है, जिसने बदरूहों को इस शख्स से निकाला है, बदरूहों को इस शख्स से निकाला है, हो सकता है कि हमारे दूसरे जो खूक हैं, सूअर हैं, उनको भी कहीं हलाक न करे। इसी वजह से हम देखते हैं कि वो अपने दुनिया के माल व मनाल की खातिर खुदावंद यीशु मसीह को कहने लगे कि यहाँ से चला जाओ। और लिखा है कि और देखने वालों ने उसका हाल जिसमें बदरूहें थी और सूअरों का माजरा सुनकर माजरा उनसे बयान किया, और वो उसकी मिन्नत करने लगे कि हमारी सरहद से चला जा। और जब वो कश्ती में दाखिल होने लगा तो जिसमें बदरूहें थीं उसने उसकी मिन्नत की कि मैं तेरे साथ रहूं। हालेलुया। जिस शख्स में तब्दीली आती है, जिस शख्स को जंजीरों में जकड़कर, बेड़ियों में जकड़कर रखते थे और वो उनको तोड़कर फिर भी बियाबान कब्रों में आते थे, जिनको ढांपने के लिए कोई कपड़ा नहीं था, वो नंगे फिर रहे थे बिल्कुल, और लोग उनसे जरूर डरते होंगे। इतने खतरनाक बदरूहों में मुब्तला शख्स, बीमार। लिखा है और जब वो कश्ती में दाखिल होने लगा तो जिसमें बदरूहें थीं उसने उनकी मिन्नत की कि मैं तेरे साथ रहूं, लेकिन उसने उसे इजाजत न दी। अजीब है इस कहानी में और दूसरे कहानियों में खुदावंद ईसा मसीह, खुदावंद यीशु मसीह जिनको बचाते हैं, जिनको मौजज़ात दिखाते हैं, कहते हैं मेरे पीछे हो ले। कई बार उनके साथ लोग आए और उन्होंने कहा कि मैं तेरे पीछे हो लूँगा मगर मुझे इजाज़त दे के अपने बाप को दफन करूँ। तो खुदावंद ने उनको जवाब दिया कि अगर मेरे पीछे हो लेना है तो मेरे पीछे हो लेना, मुर्दों को दफन करने दे। और कई ऐसे वाक़यात हैं, मौजज़े हैं, तालीम है, मगर इस खुसूसी तालीम में खुदावंद यीशु मसीह इस शख्स को जो उनकी मिन्नत करता है और इजाज़त मांगता है कि मुझे अपने साथ ले जा, ऐ खुदावंद मुझे अपने साथ ले जा। यहाँ के लोग
نہیں چاہتے تھے کہ خداوند یسوع مسیح یہاں پر رہے، کیونکہ وہ ڈر رہے تھے کہ کہیں سارے کے سارے سور نہ مر جائیں، کیونکہ سارے کے سارے سور نہ مر جائیں۔ اور یہاں پر 19 آیت میں لکھا ہے، جیسے کہ اس شخص نے 18 آیت میں کہا کہ منت کیا کہ میں تیرے ساتھ رہوں اگر اجازت ہو، لیکن اس نے اسے اجازت نہ دی، بلکہ اس سے کیا کہا؟ اپنے لوگوں کے پاس جا، اپنے گھر جا اور ان کو خبر دے کہ خداوند نے تیرے لیے کیسے بڑے کام کیے اور تجھ پر رحم کیا۔ خداوند یسوع مسیح یہاں پر اپنی الوہیت کو ہمارے سامنے رکھتا ہے کہ میں خداوند ہوں، اور اسے کہتا ہے اب میں تجھے بھیجنا چاہتا ہوں، مجھے بھیجنا چاہتا ہوں۔ کبھی کبھار خداوند ہمیں اپنے پاس بلاتا ہے، کبھی کبھار خداوند کے پیچھے ہو لینے کا مطلب یہ ہے کہ خداوند ہمیں جہاں بھیجتا ہے، جہاں کی خدمت ہمیں دیتا ہے۔ تو اس شخص سے جب خداوند نے بدروحوں کو نکالا، بدروحوں کے لشکر کو نکالا، جیسے انگریزی میں کہتے ہیں لیجنز، اس کو نکالا، اور پھر وہ منت کرنے لگے کہ مجھے اپنے ساتھ لے جائے خداوند۔ تو خداوند نے کہا نہیں، تو اپنے ہاں جا، اپنے گاؤں جا، اور جیسا کہ خداوند نے تیری زندگی میں کیا ہے، جو معجزہ خداوند نے تجھے دکھایا ہے، اس کی نقل کر، یعنی اس کی کہانی، اس واقعے کو بیان کر کے خداوند کیا کر سکتا ہے۔ اور لکھا ہے وہ گیا اور دیکاپولس میں اس بات کا چرچا کرنے لگا۔ وہ خاموش نہیں بیٹھنے والا، دیکاپولس میں جا کر اس نے کہا آہا ہاللویا، خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے کیا کیا ہے، خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے کیا کیا ہے۔ اس بات کا چرچا کرنے لگا کہ یسوع نے اس کے لیے کیسے بڑے کام کیے، اور سب لوگ تعجب کرتے تھے۔ اور مجھے یقین ہے کہ اس پہلے صدی مسیحی میں بہت سے لوگوں نے اس شخص سے، جس سے خداوند نے بدروحوں کے لشکر کو نکال کر سوروں میں، جیسے کہ بدروحوں نے کہا، منت کی کہ ہمیں وہاں پر ڈال، اسی طرح اس شخص نے شفا پا کر خداوند کے حکم کے مطابق دیکاپولس میں اپنے ہاں، اپنے گاؤں، اپنے شہر، اپنے ملک جا کر پرچار کرنے لگا اور کہنے لگا، خداوند کی بڑائی کرنے لگا کہ خداوند نے ان کے لیے کیا کیا ہے۔ اور دیکاپولس کے لوگ تو جانتے تھے کہ یہ ان کا اپنا بندہ ہے، یہ تو زنجیروں سے جکڑا ہوا تھا، یہ تو بیڑیوں سے بندھا ہوا تھا، یہ تو جو بیڑیاں توڑتا، زنجیریں توڑتا، ہمیشہ یہ نکل جاتا تھا اور خطرناک تھا، اور لوگوں نے شاید انہیں میرے خیال میں پتھر مار کر وہاں سے باہر کیا ہوگا۔ جب ان کو شفا پا کر دیکھے ہوں گے تو میرا پورا یقین ہے خداوند پر کہ ان لوگوں نے خداوند پر ایمان لایا ہوگا، وہ ایمان لائے ہوں گے خداوند پر۔ سوال یہ ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں؟ خداوند میں آپ کہاں کھڑے ہیں؟ کیا آپ یسوع مسیح کو جانتے ہیں، یا پھر آپ اس عیسیٰ ابن مریم کی بات کرتے ہیں جو بہت بڑا نبی ہے؟ کتاب مقدس کا یسوع مسیح وہ عیسیٰ مسیح نہیں، یہ عیسیٰ مسیح خداوند ہے جو آسمان سے نیچے اترا، معجزوں کا خداوند، بدروحوں کو نکالنے والا خداوند، مردوں کو قبروں میں سے نکالنے والا خداوند۔ اے الیعازر نکل جا قبر سے، وہ خداوند وہ معجزے آپ کی زندگی میں آج اسی وقت کر سکتا ہے۔ ہم سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں، سب کے سب گنہگار ہیں، اور ہم بہت بڑے مصیبت میں ہیں۔
गुनाह का मुसीबत। और खुदावंद आपसे एक सवाल पूछना चाहता है, खुदावंद का कलाम, क्या आप गुनहगार हो? क्या आप अपने आप को बचा सकते हो? हरगिज़ नहीं। हम इंसान अपने आप को बचा नहीं सकते। हमारा दीन, धर्म, मजहब ये हमें बचा नहीं सकता। मैं उसकी जिंदा मिसाल हूँ। मैं नफरत भरा एक इंसान था। मैं मुजाहिद था, टैंक चलाता था रूसियों के खिलाफ अफगानिस्तान में, और मैं सोचता था कि मैं अपने दीन की खातिर कुर्बान हो जाऊंगा, चाहे इसके लिए दूसरों को कुर्बान क्यों ना करूं। मुझ में बदरूहें थी। वो बदरूहें ही थी जिन्होंने मुझे उस हद तक पहुंचा दिया था। न तो मुझे अपनी ज़िंदगी की परवाह, न दूसरों की ज़िंदगी की परवाह, बस दीन ख़तरे में है। खुदा कभी ख़तरे में नहीं होता। खुदा खुदा है, और अगर हम उस खुदा में हैं तो हम भी ख़तरे से बाहर हैं। और एक ऐसा दिन आया जब खुदा ने वो बदरूहें मुझसे निकाली और खुदावन ने मुझे नई ज़िंदगी बख्शी। जैसे कि उस गीत में हम गाते हैं, नया जीवन होगा कैसा सुहाना, जहाँ तुम रहोगे वहाँ मैं रहूँगा, अनंत जीवन होगा। दुनिया की ये शाम ढल जाएगी, कैसा सुहाना अलौकिक दिन होगा। दुनिया की ये शाम ढल जाएगी, कैसा सुहाना अलौकिक दिन होगा। जहाँ पतरस नाचेगा, आहा जोहन गाएगा, अनंत जीवन होगा। मुझे उस जलाल का इंतज़ार है। एक दिन मैं वहाँ जाऊँगा। मुझे यकीन है, 100% यकीन। ये नहीं कि शायद खुदा रहम करे और मैं जन्नत जाऊँ। मैंने जाना ही नहीं है वहाँ पर, उस जन्नत में कि जिसमें शायद हो। मेरा पूरा ईमान है खुदावन ने मुझे बचाया और कोई इस हयात अबदी को मुझसे छीन नहीं सकता, कोई भी नहीं, यहाँ तक कि खुद खुदावन भी नहीं। क्यों खुद खुदावन भी नहीं? क्योंकि वो अपने वादे से मुकरता नहीं है। उसने कहा तौबा करो, मुझे मान लो खुदावन कहकर, मुंजी कहकर, और तुम्हारा नाम किताब हयात में लिखा जाएगा। मेरा नाम किताब हयात में है, और खुदावंद भी नहीं मुकरता अपने वादे से। इसी वजह से मसीह पर ईमान लाओ। वो बदरूहों को निकालने वाला, मुर्दों को जिंदा करने वाला। आजकल हम चलते फिरते मुर्दा लोग हैं, मसीह के बिना अगर हैं, चलते फिरते मुर्दा लोग हैं। वो आपने वॉकिंग डेड नामी फिल्म देखी है, सीरियल है, अमेरिका में यहाँ बनी है, द वॉकिंग डेड। हम सारे के सारे वॉकिंग डेड लोग हैं, बस चलते हैं, लोगों को खाते हैं और खुद मुर्दा हैं। खुदावंद उन वॉकिंग डेड को जो हम हैं उसको जिंदा कर देता है, अपने फर्जंद बनाता है, अपने खादिम बनाता है, और आसमान के जलाल का वादा देता है। ईमान लाओ उस खुदावंद ईसा मसीह पर, जिसे आप ईसा इब्ने मरियम के नाम से जानते हो। वो ईसा इब्ने खुदा है, और वो उसने आकर खुदा के वादे के मुताबिक हमें बचाया, सलीब पर अपनी जान दी, लहू बहाया, हमारे गुनाहों का किफ़ारा अदा किया ताकि हम बच जाएं। बस इतनी सी दुआ करें। दरियाए जलील के उस हिस्से में से, गरासियों के मुकाम से, जहाँ खुदावन ने उस शख्स से बदरूहें निकाली, बदरूहों का लश्कर निकाला और उसको अपना खादिम बनाया, और उसने जाकर दिकापुलिस में कहा, आहा मसीह ने मेरे लिए क्या किया, आपके लिए भी कर सकता है। इतनी सी दुआ करें, ऐ खुदावन, मैं इकरार करता हूँ कि मैं गुनहगार हूँ और शुक्र गुजार हूँ तेरे हुजूर है खुदावन के तूने यीशु मसीह को भेजा। ऐ यीशु मसीह, मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि तू आया इंसानों की सूरत में हमारे बीच में। ऐ खुदावन, तूने अपनी जान सलीब पर दी, तू मुआ गाड़ा गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। तू जिंदा खुदावंद है। मेरे दिल में आ,
میرا منجی اور خداوند بن، اور مجھے اپنے خادم، مجھے اپنے بندے کی حیثیت سے، اپنے فرزند کی حیثیت سے قبول فرما، خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں آمین۔ بس اپنے گناہوں کی معافی مانگنا ہے، خداوند کو اپنے دل میں جگہ دینا ہے، اور خداوند آپ کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر سکتا ہے۔ آج اسی وقت، اسی دن خداوند آپ کے ساتھ رہے، اس کی سلامتی آپ کے ساتھ رہے۔ آمین، آمین، آمین اور آمین۔ واقعی طور پر خداوند آج آپ کو بچا سکتا ہے۔ بہن نے کوئٹہ سے یہ گیت بھیجی ہے ابھی، تو میں یہ آپ کو سنانا چاہوں گا۔ معاف کریں، یہ فون نیا ہے، میں نے فون کی تبدیلی کی ہے، اور یہ اینڈرائڈ ہے۔ 14 سال کے بعد میں اینڈرائڈ استعمال کر رہا ہوں، تو مشکل ضرور آئے گی ہے مجھے، مگر سنیں گے۔ امید ہے کہ یہ گیت آپ سن سکیں۔ میں آپ سب کی سلامتی ہو، میرا نام سب مومن ہو، کچھ دس ورد کریں گے۔ میں یہ جانا چاہتی ہوں جس کو سن کر مجھے دلی طور پر جو ہے وہ تسلی ہوئی ہے، اور اس گیت کی وجہ سے میرا ایمان جو ہے وہ بھی بلڈ ہوا ہے۔ اس کے دو حصے میں کوشش کرنی کے سناؤ۔ جب تیرا چلی جاوے میرا ایمان نہ جاوے، جے کدے موت بھی آوے یسوع دیا باواں وچ آوے، جے کدے موت بھی آوے یسوع دیا باواں وچ آوے، یسوع دا میں شولا ضرور جلاں گا، میں نہ ڈراں گا، ایمان رکھاں گا، میں نہ ڈراں گا، ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا، میں ایمان رکھاں گا۔ اور کہ جب ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو وہ چاہے جیسے بھی مصیبت ہو، پریشانی ہو، ہمیں ایک اس کی طرف سے جو الہی اطمینان ملا ہوتا ہے، اس کی کوئی چیز جو ہے اس کے سنن ہم نہیں ہو سکتی، اس کے جیسے نہیں ہو سکتی۔ اور جو لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ اپنے لوگوں کو الہی اطمینان دیتا ہے جو کہ دنیا کی کوئی چیز نہیں دے سکتی۔ آمین، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ شکریہ بہن، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کی زندگی کو استعمال کرے اپنی جلال کے لیے، خداوند آپ کو اسی طرح استعمال کرتا رہے۔ بہت شکریہ اس گیت کو بھیجنے کا اور اس تشویق کا، یہ میرے لیے شخصی طور پر باعث تشویق ہے۔ اور جس طرح کہ آپ نے کہا، جب ہماری زندگی میں مشکلات آتے ہیں تو ہم یسوع کے باہوں کو کھول کر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ہمیں اپنے باہوں میں لے لیتا ہے، ہمیں تسلی دیتا ہے ہماری ایمان کی تقویت کے لیے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اور اس گیت کلپ، واٹس ایپ کلپ کے آنے سے پہلے میں نے یہ کھول دیا تھا، ہندی میں ہے یہ، میں آپ کے لیے پڑھوں گا۔ بہت ہی خوبصورت ہے یہ، اردو ہندی میں، ہندوستانی میں ہے یہ۔ مسیح کی رفاقت کے بارے میں، جب میں نیا مسیحی تھا تو میں نے یہ گیت سنا تھا اور بہت ہی خوبصورت ہے۔ سب نے گناہ گار کو نظروں سے جب گرا دیا، سب نے گناہ گار کو نظروں سے جب گرا دیا، تو نے مسیح مہرباں اپنے گلے لگا لیا۔ ہیلو بھائی صاحب، ہیلو
جی praise the Lord, praise the Lord. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. بھائی کیسے ہیں آپ؟ خداوند کی تعریف ہے، میں بالکل ٹھیک. آپ کیسے ہیں سر؟ خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے. آپ سنائیں بھائی. خدا کی شکر گزار. آپ سے بات کر کر بہت ہی اچھا لگا، اور بس کچھ عرصہ آپ سے نہیں بات ہو سکی تو تھوڑا مشکل تھا. کوئی بات نہیں، خداون کا وقت، خداون کا وقت. بے شک بے شک. اور سر فیملی ساری ٹھیک ہے؟ بس بڑا سب اچھا ٹھیک شو جا رہا ہے آپ ہے، کا. بس سب ٹھیک ہے. خداون کا میں شکر گزار ہوں. بہت برکت مل رہی ہے، بہت برکت مل رہی ہے. خدا کا شکر ہے کہ آپ کو برکت مل رہی ہے. ضرور سر. ہمارے ملک پاکستان کو خاص اپنی شخصی اور خاندانی اجتماعی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہر روز. آج میں نے صبح سویرے دعا کی، اس پروگرام میں دعا کیا، کل میں نے دعا کی، ہر روز میں دعا کرتا ہوں. اور آج ہمارے گھر میں شام کے وقت منڈلی ہوتی ہے، یہاں پر پریئر میٹنگ ہوتی ہے، دعائیہ اور تعلیم ہے، اس میں بھی ہم دعا کریں گے. بہت شکریہ بھائی. ایک اور فون آ رہی ہے تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. بہت شکریہ. شکریہ. ہیلو ہیلو. ہاں بہن جی. سلام بہن جی. میں ادھر سے وہ بھی میں آپ کا پروگرام دیکھ رہی تھی. اب مجھے سمجھ رہی، مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے، آپ نے میری کال اٹھا لی ہے. خدا کا شکر ہے بہن، خدا کا شکر ہے. میں امید کرتا ہوں کہ ان پروگراموں سے آپ کو تشویق ملی ہے، حوصلہ افزائی ملی اور برکت ملی ہے. مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے، میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے. میں کتنے دن کی ٹرائی کر رہی تھی، میری خدایا کب کال ملے گی، کب میں ان کی آواز سنوں گی. بس تو میں آپ کے سن رہی تھی، ادھر ابھی کلام کر رہے تھے نا، وہ جہاں خداوند نے بدروہیں نکالی تھی، بالکل. تو وہاں وہ جی میں وہ دیکھ رہی ہوں، تو ابھی پھر مجھے یاد آ گئی. میں نے کہا چلو ایک دفعہ پھر میں کوشش کرتی ہوں، ہو سکتا میری کال مل جائے. خدا کا شکر ہے کہ کال مل گیا بہن، خدا کا شکر ہے. میں شکر گزار ہوں کہ خداوند نے آپ کو برکت دی ہے اس پروگرام کے وسیلے سے. جی آپ میرے لیے ضرور دعا کریں. میری شادی کو کافی دیر ہو گئی، 14 سال ہو رہے ہیں، تو میری خداوند نے ابھی تک مجھے اللہ جیسی برکت نہیں دی. اور میرا شوہر جو ہے نا، وہ میری بات کو نہیں مانتا نا. جیسے خداوند کی طرف میں اسے لانا چاہتی ہوں، کہتی ہوں خدا کی طرف آئے اور خدا کے قدموں میں جھکے اور عبادت کرے. وہ میری بات کو نہیں مانتا. اور میں 13 سال کی تھی جب مجھے خداوند نے چنا، اور میں خدا کی طرف آئی، اور خداوند کے ابھی تک میں خداوند کے قدموں میں. یسوع کا شکر ہے کہ میں عبادت کرتی ہوں، دعا کرتی ہوں. میری ایک اور خواہش ہے کہ میں بچوں کے لیے کچھ کروں. میری قوم کے بچے ہیں، میری مسیحیت کے قوم کے بچے ہیں، وہ پڑھے لکھے بن جائیں. جن کے پاس ٹیوشن دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، میرا دل کرتا ہے کہ میں ان کے لیے کچھ کروں. فری میں ان کی ٹیوشن کو خداوند کے حضور میں لے کے آتی ہوں. خداوند کہتی ہوں خدا میرے لیے مہیا کر کہ میں ایسا کوئی کام کر سکوں. ضرور میں دعا کروں گا. اے خداوند، میں اپنے بہن کے لیے، تیری اولاد کے لیے، تیری بیٹی کے لیے دعا کرتا ہوں اس وقت. اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں تو ان کو برکت دے، خصوصاً جب ان کا دل اے خداوند بچوں کے لیے دھڑکتی ہے. تو میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کی اس آرزو کو اپنے جلال کے لیے پوری کر. خداوند ان کو عقل، حکمت، دانائی عطا فرما، اور اپنے خزانے سے جو بھی ان کی ضروریات ہو وہ پوری ہو. اور میں بہن کے گھر کے لیے دعا کرتا ہوں، ان کے شوہر کے لیے خصوصاً، کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو جانے، ان کی آنکھوں کو کھول، ان کے دل کو اے خداوند موم بنا دے. اے خداوند ان کے دل کو نرم بنا دے. اے خداوند میں دعا کرتا ہوں کہ تو میری بہن کو جو بھی ان کی تیری مرضی میں ہے، وہ تیری مرضی بہن کی زندگی میں پوری ہو. اے خداوند ان کا ہاتھ تھام، ان کو برکت دے. خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں آمین آمین. بہت شکریہ بہن. پاسٹر جی
हाँ जी, मास्टर जी मैं बहुत खुश हुई हूँ, बहुत मेरी खुशी है कि आज का कलाम जब मैं सुन रही थी तो मेरे दिल को ने एक आप रो रहे थे कलाम करते हुए, अभी भी मैं देख रही हूँ कि आप वो गीत सुन के तो आंखों से आंसू आप पे निकल आए। खुदावंद आपको बहुत ज्यादा बरकत दे और खुदा के रास्ते पे लेके खुदावंद बहुत ज्यादा मजीद दे के आपको जा बहुत शुक्रिया लेके बहन, में चले दुआ और करते खुदावंद रहे आपको मेरे लिए भी। बहुत बरकत दे, आपके बच्चों को बरकत दे, आपकी बीवी को बरकत दे, आपको पूरे घराने को, नस्लों को खुदावंद कलाम की बरकत दे। ये शुक्रिया कलाम बहन, आगे चलता रहे, ये मसीहत कभी खत्म ना हो। शुक्रिया बहन, खुदावन आपको भी बरकत दे। बहुत शुक्रिया फ़ोन करने का, बहुत शुक्रिया। आमीन आमीन। शुक्रिया मेरा कॉल में नहीं उठाने के लिए। बिल्कुल बिल्कुल, खुदावन आपको बरकत दे। और मैं खुदावन का शुक्रगुज़ार हूँ ऐसे बहनों के लिए, भाइयों के लिए जो फ़ोन करते हैं और मुझे तशवीक़ करते हैं। मुझे भी तशवीक़ की ज़रूरत है कि कोई कहे कि भाई मैं आपके लिए दुआ करता हूँ। बहुत से पास्टर साहिबान हैं जो पाकिस्तान से मुझे शख्सी तौर पर टेलीफ़ोन करते हैं, वो मेरे साथ दुआ करते हैं और वो खुदा का शुक्र करते हैं इन प्रोग्रामों के लिए। और मैं खुदावन का शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदावन ने मुझे ये मौक़े अता फ़रमाए, मौक़े दिए ताकि मैं अर्ज़ मुक़द्दस में जाऊँ, जहाँ जहाँ पर मेरे यीशु ने कदम रखे वहाँ वहाँ से उनके तालीम को आप अजीज़ों तक पहुँचाऊँ। तो मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश ज़िंदगी में ये है कि खुदावन उन लोगों को बचाए जो जिस तरह के मैं पहले था, उन लोगों को बचाए जो कि मसीह के मुखालिफ हैं। वो मसीह को पुकारते तो हैं नबी की हैसियत से, इब्ने मरियम की हैसियत से, एक मौजिज़ा करने वाले के हैसियत से, मगर वो फिर भी मसीह से बहुत परे हैं, फिर भी वो मसीह से परे हैं। तो मेरी ख्वाहिश उनके लिए है। तो ये एक और क्लिप सुनेंगे। सानू मौत दी नीरत दी परवाह, असी छड्डांगे ना कदी ओदा राह। या हवा साडे नाल नाले, या हवा साडे नाल नाल है, या हवा साडे नाल नाल है, या हवा साडे नाल नाल है। नाल नाले नाल नाले, नाल नाले नाल नाले, नाल नाले नाल नाले, नाल आमीन नाले नाल नाले। आमीन आमीन ਅਸੀਂ ਮੌਤ ਦੀਆਂ ਵਾਦੀਆਂ ਚੋਂ ਲੰਘਾਂਗੇ, ਗੱਲਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ ਨਾ ਸੰਗਾਂਗੇ। आमीन। ਸਾਡਾ ਕਿਲਾ ਯਿਸੂ ਸਾਡੀ ਏ ਪਨਾਹ, हालेलुया। ਸਾਡਾ ਕਿਲਾ लाए ਯਿਸੂ सारी ਸਾਡੀ ਏ ਪਨਾਹ। ਅਸੀਂ ਛੱਡਾਂਗੇ ਨਾ मैं ਕਦੀ ਉਹਦਾ ਰਾਹ, ਯਾਹਵਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਏ, यहाँ साडे नाल नाल है। आमीन आमीन। बेशक ओ साडे नाल नाल है। हालेलुया हालेलुया बहन, हालेलुया। बेशक ओ साडे नाल नाल है। बेशक हत्ता कि हम वादी साए मौत से भी गुजरें तो हमें किसी चीज़ का डर नहीं, क्योंकि यीशु हमारे साथ है। ये एक और सुनेंगे। पास्टर जी मैंने एक और दरख्वास्त करनी थी। मेरी भांजी है, मेरी बहन की बेटी है, तो उसका भी थोड़ा सा मसला है, तो उसे भी अभी तक खुदावन ने औलाद जैसी बरकत नहीं दी। तो दुआ करना कि खुदावन हमें इस साल में ज़रूर औलाद का फल लगाए और खुदावन मुझे औलाद जैसा कर दे। खुदा मुझ पर भी रहम करे और मेरी भांजी पर भी रहम करे। तो बड़ी खुशी होती है आपका कलाम सुनकर, दिल को मुझे बहुत ज़्यादा बरकत मिलती है। तो मैं खुदावंद का शुक्र करती हूँ कि आप मेरे मैसेज ज़रूर देखा करें। मेरे दिल को पता नहीं है, जब आपका कलाम सुनते हैं तो मुझे ऐसे लगता है जैसे आप में से मुझे ऐसे लगता है जैसे खुदा नज़र आता है, जैसे मेरा मसीह नज़र आता है। मुझे ऐसे लगता है जैसे मसीह मेरे सामने बैठा हुआ है। इतना खुदावन ने आपको बरकत दी हुई, इतनी बरकत। तो मैं ये ज़रूर
میں ضرور آپ کے لیے دعا کروں گا بہن، ضرور آپ کے لیے دعا کروں گا، ضرور میں آپ کے لیے دعا کروں گا. ہیلو ہیلو ہیلو، آپ کنیکشن آپ کا خراب ہے بھائی، کنیکشن صحیح نہیں ہے. میں امید ہے کہ کنیکشن اچھا ہو. ہیلو ہیلو ہیلو، آپ کا کنیکشن ٹھیک نہیں ہے بھائی، آواز نہیں آ رہی ہے. ہیلو، آواز نہیں آ رہی. آپ دوبارہ کوشش کریں، آواز نہیں آ رہی. یہاں پر فون بہت زیادہ آ رہے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ ان سب کالوں کو لوں، اور میرے لیے یہ جو نیا واٹس ایپ ہے یہ بالکل تھوڑا سا مختلف ہے، اس لیے مجھے بھی مشکل ہو رہی ہے. تو میں ضرور آپ کے لیے، آپ سب کے لیے دعا کروں گا. خصوصاً اس بہن نے ایک دوسرے بہن کے لیے درخواست کی، تو میں ان کے لیے بھی دعا کروں گا. اے خداوند، اگر تیری مرضی میں ہے خداوند، تو یہ دعائیں سن. اے خداوند، میں جانتا ہوں کہ تو دعائیں سنتا ہے. خداوند، میں دعا کرتا ہوں کہ تو اپنی مرضی کے مطابق، جلال کے مطابق ان کو وہ بخش دے جو وہ آپ کے نام سے مانگ رہے ہیں. مگر پھر بھی میں دعا کرتا ہوں کہ تیری مرضی پوری ہو ان سب میں. اے خداوند، تیری مرضی پوری ہو. آمین آمین آمین. ایک بات جو میں بتانا چاہتا ہوں، کبھی کبھار خداوند جو ہے ہمیں اگر اولاد کی نعمت سے نہیں نوازتا تو وہ ہمیں دوسرے فرزند عطا فرماتا ہے. میں ایک ایسے بھائی کو جانتا ہوں جن کے بہت سے مسیحی فرزند ہیں، بہت سے مسیحی فرزند ہیں. انہوں نے دوسرے بچوں کو گود لیا ہے اور مسیح کے لیے ان کو وہ ان کی پرورش کرتے ہیں. ان کے حقیقی ماں باپ بن چکے ہیں. حقیقی لہو جو ہے وہ مسیح کے لہو میں ہے، جو صلیب پر بہایا گیا ہمارے لیے، جو صلیب پر بہایا گیا. کیونکہ جیسے کہ اس گیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ دیکھا گیا ناپ سے کہ میں گناہ میں مروں، میری نجات کے لیے تو نے جگر بہا لیا. تو نے مسیح مہرباں اپنے گلے لگا لیا. اور یہ آخری والا حصہ مجھے بہت پسند ہے. آشیش سے شروع ہوتا ہے. آشیش کے معنی ہے برکت. آشیش نا مراد کی لے کے بنائے آپ نے، آشیش نا مراد کے لے کے بنائے آپ نے، داغ گناہ دھو دیے، بوجھے گناہ اٹھا لیا. داغ گناہ دھو دیے، بوجھے گناہ اٹھا لیا. تو نے مسیح مہرباں اپنے گلے لگا لیا. میں معذرت چاہتا ہوں، اردو اکشر میں، اردو الف با میں نے مجھے یہ نہیں ملا انٹرنیٹ سے، میں نے ہندی میں ڈالا. مگر کوئی بات نہیں، ساری زبانیں جو ہیں وہ خوبصورت ہیں اور ہمیں ہر زبان سے لطف اندوز ہونی چاہیے. ہر زبان کو خداوند نے اپنے جلال کے لیے بنایا ہے، اور میں شکر گزار ہوں خداوند کا. آپ سب عزیزوں کے لیے شکر گزار ہوں جو آپ پیغامات بھیجتے ہیں. ایک اور پیغام سنیں گے. ہیلو پاسٹر جی، گاڈ بلیس یو. خدا میں آپ کو بہت بلیس کرے. پاسٹر جی، میں بس ایک بات شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. مجھے پتہ ہے آپ
बड़े सारे बेचारे लोगों के साथ दुआ भी कर रहे हैं, बिजी हैं, तो छोटी सी बात शेयर करना चाह रही हूँ कि बाइबल मुकद्दस कहती है कि खुदा यीशु मसीह बाप के दाहिने तरफ बैठा है। हालेलुया। लेकिन देखिए कितना ग्रेट प्रिविलेज है हमारे लिए कि जो ही स्टीफनस अपनी जान देने के करीब होता है, पत्थरों के साथ उसका उसका हाल किया जा रहा होता है, तो यीशु मसीह उठ के खड़े हो जाते हैं उसको ऑनर देने के लिए, उसके इस्तकबाल के लिए कि स्टीफनस फौरन जैसे ही ज़मीन पे उसने आंख बंद की है तो यीशु मसीह के पास पहुंचा है। तो यीशु मसीह, बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि यीशु मसीह, उसने कहा कि यीशु मसीह को मैं बाप के दाहिनी तरफ खड़ा देखता हूँ। यानी स्टीफनस ने खुद देखा अपनी आंखों से कि यीशु मसीह बैठे नहीं है बाप के दाहिनी तरफ, स्टीफनस का इंतजार कर रहे थे कि स्टीफनस जो ही अपनी जान दे तो यीशु मसीह उसको रिसीव करने के लिए उठ खड़े हुए बाप की दाहिनी तरफ। तो देखिए कितना ग्रेट प्रिविलेज है कि मेरे बहन भाई जो पासन में दुख उठा रहे हैं, तो खुदा उनको बड़ी तसल्ली दे। तो खुदावन उनके इस्तकबाल के लिए कि उनके साथ जो भी हो रहा है उनको अपना इत्मीनान दे, उनके इस्तकबाल के लिए हमेशा हमेशा अपनी बाहें फैलाए, बाप के दाहिनी तरफ खड़ा है। आमीन आमीन आमीन। बहन बहुत शुक्रिया। और मैं उस जगह पर गया हूँ, मैंने वहाँ पर भी प्रोग्राम किया है जहाँ पर उन्होंने स्टेफनुस पर पत्थर फेंके और जहाँ पर पौलुस खड़ा था, तो मैं वो प्रोग्राम भी आप सबको ज़रूर दिखाऊंगा। वो भी एक अजीम पैगाम है, जैसे कि बहन ने कहा कि खुदावंद यीशु मसीह अपने उन फर्जंदों के लिए जो दुख सहते हैं, जो दुख में होते हैं, जिनको गाली गलौज देते हैं, जिनकी मार पिटाई होती है, जिनको शहीद किया जाता है, वो खड़े हैं, उनकी आमद के मुंतज़िर हैं, उनके आमद के मुंतज़िर हैं। मुझे है पूरा यकीन पहुंचूंगा एक दिन किनार, पहुंचूंगा एक दिन किनार, सुनहरे साहिल पर मैं पाऊंगा उसका दीदार, सुनहरे साहिल पर मैं पाऊंगा उसका दीदार एक दिन। अगले प्रोग्राम में हम वो मौजज़ा खुदावंद का क्लिप देखेंगे जहां उन्होंने हज़ारों को खिलाया। खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन।